जबकि हुनैन की अम्मा उस तक उनके बड़ों का पैगाम पहुंचा चुकी थी। हुनैन इस बार बिल्कुल खामोश थी। उसके पास कहने को कुछ नहीं बचा था। वो बेबस थी, अपनी मर्जी करके वो एक बार गलती कर चुकी थी। अब दोबारा उसको अपनों का साथ मिला था। वो अब चाह कर भी ये गलती दोहराना नहीं चाहती थी। चंद पल का खेल था। हुनैन सदीकी, हुनैन एहतशाम बन गई थी। एजाबे कबूल का मरला लाउंज में ही तय पाया था। निकाह होते ही तमाम लोग रुखसत हो गए थे। सरफराज साहब ने एक कहर आलूदा निगाह हुनैन पर डाली थी, जो किसी बुत की मानित बैठी हुई थी। निकाह होते वक्त भी उसके तासुरात तब्दील नहीं हुए थे। वो किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रही थी। कल रात से अब तक जो उसके साथ हो चुका था वो उसे मुकम्मल तौर पर तोड़ गया था। पूरे खानदान के लिए वो काबिल नफरत बन गई थी। मगर एक शख्स था जो उसे रैम की निगाहों से देख रहा था। एहतशाम की निगाहें उसके खूबसूरत चेहरे पर ही मरकूज थीं। मुतनासिब जिस्म की मालिक, बेहद वो खूबसूरत थी। सुर्ख सफ़ेद रंग की हामिल वो लड़की बहुत ही पुरकशिश थी। कुदरती गाल, पंखड़ियों की मानित खूबसूरत होंठ, वो लड़की आसमान से उतरी हुई कोई परी थी जो एहतशाम की जिंदगी में दाखिल हो गई थी। उसने शुरू से ही अपने नाम के साथ हुनैन का नाम सुना था, मगर इस फैसले के बाद उसने अपना इरादा मुलतवी कर दिया था। वो अब शादी अपनी पसंद की लड़की से करना चाहता था, मगर शायद कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। एहतशाम की अम्मा हुनैन को उसके कमरे में छोड़ने के लिए चली गई थी, जबकि सरफराज साहब अपने भाई का एक बार फिर शुक्रिया अदा करके अपने घर की तरफ निकल गए थे। तमाम मामलात हल हो गए थे। खानदान की इज्जत भी बच गई थी और किसी को खबर भी नहीं हुई थी। कबीर साहब का इरादा था कि वो एक बड़े पैमाने पर वलीमा करके सबको इतला कर देंगे कि रुखसती सादगी से हो गई थी। कुछ देर वो अपने माँ बाप के हमरा लाउंज में ही बैठा रहा था और फिर कुछ सोच कर अपने कदम कमरे के जानिब बढ़ाए थे, जहाँ पर उसकी बीवी की हैसियत से हुनैन मौजूद थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो वो बिस्तर पर मुंह दबे रो रही थी। उसकी सिसकियां पूरे कमरे में गूंज रही थी। एहतशाम वहीं दरवाजे के पास खड़ा हो गया था। बचपन से लेकर बड़े होने तक कबीर साहब ने बहुत कोशिश की थी कि एहतशाम पढ़ लिख जाए, मगर वो कारोबार में दिलचस्पी रखता था। उसकी अम्मा की ख्वाहिश थी कि उनका बेटा ऑफिसर बने, मगर उसने दिलचस्पी दिखाई ही नहीं थी। वो शुरू से ही कारोबारी मामलात हल करने का आदी था और अपने बाप के साथ ही फैक्ट्री संभाल रहा था। उसको पढ़ाई की ज़रूरत थी, जितना उसे चाहिए था उसने पढ़ लिया था। लेकिन हुनैन एक पढ़ी लिखी लड़की थी। उसने मास्टर्स किया था और आगे भी पढ़ने का इरादा रखती थी, मगर हालात के हाथों वो धोखा खा गई थी। उसकी निगाहें कमर पर फैले उसके बालों पर थीं। वो कदम ब कदम चलता हुआ हुनैन के पास आया था। कमरे में किसी की मौजूदगी महसूस करके हुनैन उठ बैठी थी और सामने अपने इतने करीब एहतशाम को देखकर उसकी जान लबों पर आई थी। उसे लगा था एहतशाम भी मोहिब की तरह उसके चेहरे पर थप्पड़ रसीद करेगा। उसने डर कर अपनी आंखें मीच ली थी, जैसे कबूतर अपनी आंखें बंद कर लेता है। यही हाल हुनैन का था, मगर अचानक ही उसे अपने गाल पर ठंडा ठंडा लम्स महसूस हुआ था। मोहिब के थप्पड़ का निशान उसके गाल पर था और एहतशाम उसके गाल पर मरहम लगा रहा था। वो हैरान रह गई थी। एहतशाम उसके गालों को इतनी एहतियात से छू रहा था, जैसे अगर उसने ज़रा भी तेज़ी दिखाई तो वो टूट जाएगी। हाँ, वो कांच की गुड़िया ही थी जिसको मोहिब के धोखे ने तोड़ दिया था। उसके गाल पर मरहम लगाकर एहतशाम ने उसकी गहरी आंखों में देखा था, जिसमें आंसू का समंदर था। उसने मरहम एक तरफ रखी थी और हुनैन को देखते हुए बोला था, जो लड़कियां इस तरह रोती हैं उनके साथ ऐसा ही होता है। रोकर आखिर हासिल क्या होगा तुम्हें, सिवाय तकलीफ और बीमारी के? एक पढ़ी लिखी लड़की हो तुम, और तुम इतनी जल्दी हिम्मत हार जाओगी? मैं तो तुम्हें बहुत काबिल समझता था। भाई, पढ़ी लिखी लड़की हो तुम, मगर तुम तो हम जाहिलों से भी बदतर हो। अगर कोई तुम्हें तकलीफ दे रहा है, तुम्हें तोड़ने की कोशिश कर रहा है, तो तुम उसको महसूस क्यों कर रही हो? हिम्मत दिखाओ, उठो और उसका मुकाबला करो। जिस तरह उसने तुम्हारे मुंह पर थप्पड़ मारा है, तुम उसके मुंह पर थप्पड़ नहीं पत्थर मारो। उसने तुम्हें जलील किया है, तुम्हें रुसवा किया है, और तुम भी उसे रुसवा कर दो। तुम्हें उसने तलाक दी है, तुम उसे इस दुनिया से मिटा दो। रोने से क्या हासिल होगा, बोलो। एहतशाम की बात सुनकर हुनैन की निगाहें झुक गई थी। वो गुलोगेर लहजे में बोली, मुझे मालूम है तुम सिर्फ अभी हमदर्दी दिखा रहे हो। चंद दिन बाद तुम भी मुझे ताना दोगे, लेकिन खुदा की कसम एहतशाम, मैं बेकसूर हूँ।
उस शख्स ने मुझे अपनी मोहब्बत के जाल में कुछ इस तरह फंसाया था कि मैं अंधी हो गई थी। मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा था सिवाय उसके। वो कहता था कि दिन है तो मैं कहती थी हाँ दिन है। शाम कहता था तो मैं भी उस बात पर ईमान ले आती थी। उसने मुझसे वादे किए थे कि वो ताउम्र मेरा साथ निभाएगा, वो आखिर लम्हे तक मेरा साथ देगा जब इंसान दम तोड़ रहा होता है। मगर उसने मेरे साथ बहुत गलत किया है, मुझे मेरी निगाहों में ही गिरा दिया। मैं क्या उससे बदला लूं? उसने तो मुझे भी कहीं का नहीं छोड़ा। मेरे बाबा जो मुझे हमेशा नरम निगाहों से देखते थे, मुझे अपने सीने से लगाते थे, मुझे सबसे अव्वल रखते थे, आज वहीं मुझे सख्त निगाहों से घूर रहे थे। उन्होंने ना मुझे सीने से लगाया था और ना ही मेरे सर पर हाथ रखा था। शायद वो मुझसे नफरत करने लगे हैं। मुझे नहीं लगता कि वो अब मुझसे दोबारा मिलेंगे। मैं बहुत बुरी हूँ, एक बहुत खुदसर लड़की हूँ जिसे अपनी ज़ात के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता। उस एक रात ने मेरी पूरी ज़िंदगी तब्दील कर दी है। उस रात ने मुझे बता दिया है कि मैं कितनी गलत हूँ। जो इंसान अपने माँ बाप की तौहीन करता है तो ज़िंदगी भी उनका मजाक बना देती है। और तुम देखना एहतशाम, मेरी ज़िंदगी में भी रुसवाई लिख दी गई है। मुझे हैरान की है कि तुमने मुझे कबूल क्यों किया। मैं तो एक बुरी लड़की हूँ, बद किरदार हूँ, मुझे मालूम है। वो बोलकर चंद पर खामोश हुई थी और फिर उसकी आंखों में देखते हुए बोली थी, हाँ मुझे मालूम है तुमने सिर्फ दुनिया दिखावे की खातिर मुझे अपनाया है। चंद दिन बाद तुम मुझे भी तलाक देकर इस घर से निकाल दोगे। वो बोलते बोलते तड़प के रो रही थी और एहतशाम के सीने से लग गई थी, जबकि एहतशाम ने उसे झड़का नहीं था और ना ही उसे अपने वजूद से दूर किया था, बल्कि उसे अपने सीने में भींच लिया था। उसके बालों को सहलाते हुए वो धीमी आवाज़ में बोला था, मैं वादा करता हूँ मेरी जान, मैं मरता मर जाऊँगा लेकिन हुनैन एहतशाम को अपनी ज़िंदगी से दूर नहीं करूँगा। मैं तुम्हारे लिए सुकून बनूंगा, तुम देखना, बहुत जल्द मैं तुम्हें ज़िंदगी की तरफ ले आऊँगा। लेकिन हुनैन रोते रोते एहतशाम की बाहों में एक बार फिर बेहोश हो गई थी। उसने फ़ौरन डॉक्टर को कॉल करके घर बुला लिया था। उसका मुकम्मल मुआयना करवाने के बाद डॉक्टर ने ज़हनी दबाव का खदशा जाहिर किया था। साथ में तलकीन की थी कि इनका भरपूर ख्याल रखा जाए। अगर इनका ख्याल ना रखा गया तो जल्द ही ये लड़की अपनी जान की बाजी हार सकती है या फिर कोमा में जा सकती है। उसके साथ कुछ भी हो सकता है। ये कोई छोटी बात नहीं है कि इसको पहली रात ही तलाक हो गई, और वो भी अपने पसंदीदा मर्द से। डॉक्टर ने चंद मज़ीद हिदायत दी थी और वहाँ से चला गया था, जबकि एहतशाम की अम्मा बहन उसके पास ही बैठे थे। हुनैन गहरी नींद सो रही थी। एहतशाम अपनी माँ की जानिब देखा और परेशान लहजे में बोला, इसका ख्याल रखना, ये मत सोचना कि आपके बेटे के पास आने से पहले ये कहीं और थी। बस इतना याद रखना कि ये एहतशाम की बीवी है और आपकी बहू है। वो ये बोल कर ठहरा नहीं था, बल्कि घर से निकल गया था। वो कहाँ गया था किसी को कुछ इल्म नहीं था। उसकी बहन ने पूछा भी था, उसके पीछे भी आई थी, मगर वो ठहरा नहीं था। ताई अम्मा ने प्यार से उसके बालों में हाथ फेरा था और उसके खूबसूरत चेहरे को देखकर बोली थी, ये मेरी बहू नहीं बेटी है। हाँ, गलती हर इंसान से होती है, मगर जो गलती को सुधार ले वो इंसान नेक होता है। वक्त का पहिया घूमता जा रहा था। रात की दूसरे पहर एहतशाम वापस आया था। घर में मुकम्मल सन्नाटा था। उसने एक निगाह अपने माँ बाप के कमरे के दरवाजे पर डाली थी और फिर ऊपर की जानिब बढ़ गया था। कमरे में दाखिल हुआ तो निगाह सीधी बेड पर सोई हुनैन पर गई थी। क्या वो सुबह से जागी नहीं थी? क्या उसने कुछ नहीं खाया था? यही सोच उसे हलकान कर चुकी थी। ये कैसा एहसास था? वो बचपन से उसके नाम से मुंसलिक थी, लेकिन कभी उसे ऐसा एहसास उसके लिए महसूस ही नहीं हुआ था। कई बार इतला मिलती थी कि हुनैन की तबीयत खराब है, वो बहुत जल्द बीमार हो जाती थी, लेकिन अब रिश्ता कुछ और था। वाकई निकाह के 3 बोल में अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है कि कोई भी शख्स अपने महरम से मोहब्बत के बगैर नहीं रह पाता। वो कदम ब कदम चलता हुआ हुनैन के पास आया था, जो गहरी नींद में थी। वो काफ़ी मुरझाई हुई लग रही थी, आंखों के नीचे हल्के थे, चेहरे पर जर्दी सी घुल गई थी। एक रात में ही उस बदतरीन शख्स ने उसके खानदान की सबसे हसीन लड़की को मुरझा कर रख दिया था। बेशक नसीब खूबसूरत चेहरों का मोहताज नहीं होता। उसने झुककर हुनैन के चेहरे के नकोश चूमे थे और उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए अपने आप से मुखातिब हुआ था। तुम्हें जल्द जिंदगी की तरफ ले आऊँगा, मैं वादा करता हूँ। मैं तुमसे इतनी मोहब्बत जताऊँगा कि कभी तुम्हें वो शख्स याद ही नहीं आएगा। बेशक कुदरत के मंसूबे कुछ और ही होते हैं। अगली सुबह जब वो बेदार हुई तो एक पल के लिए खौफजदा हो गई थी। एहतशाम उसके बहुत करीब सो रहा था
کیا وہ رات بھر اس کے پاس تھا؟ کیا وہ رات بھر اس کے لیے جاگتا رہا تھا؟ اس کے دل نے فوراً ہی نفی کی تھی۔ اسے معلوم تھا احتشام بھی اس کے باپ اور تایا کی طرح سخت گیر تھا۔ اسے معلوم تھا احتشام عام مردوں کی طرح ہے، اپنی بہن پر غصہ کرنے والا، اسے پردے میں رکھنے والا۔ اگر وہ پڑھا لکھا انسان ہوتا تو کبھی اس کی ایسی سوچ نہیں ہوتی۔ وہ گھبرا کر پیچھے ہٹ گئی تھی۔ اسے ایک ہی بات کا ڈر تھا کہ کبھی نہ کبھی احتشام اسے عام مردوں کی طرح اس بات کا تانا ضرور دے گا کہ وہ پہلی رات ہی اپنے شوہر سے طلاق لے کر اس کے در آ گئی تھی۔ یہ سوچ ہی اسے رونے پر مجبور کر چکی تھی۔ اس کے دور ہٹنے سے احتشام کی آنکھ کھل گئی تھی۔ اس نے ایک نگاہ حنین کی اڑی اڑی رنگت پر ڈالی تھی اور اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا، جب تک لڑکی فضول سوچ پالتی رہو گی تب تک ماضی میں ہی اٹکی رہو گی۔ ماضی کو بھول کر حال میں زندگی گزارنا سیکھو۔ ماضی ماضی ہوتا ہے جو گزر گیا سو گزر گیا، اسے یاد کر کے تکلیف میں رہنا بے وقوفی ہے۔ وہ یہ بول کر بستر سے اٹھ گیا تھا۔ اسے فیکٹری جانا تھا، اس لیے وہ جلد سے جلد تیار ہونے لگا تھا۔ وہ شاور لے کر باہر آیا تو حنین بستر کو سمیٹ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے ایک نگاہ حنین کے سراپے پر ڈالی تھی۔ ابھی تک وہ اس لال جوڑے میں ہی کہتی جو پہلی رات اس نے زیب تن کیا تھا۔ اس نے محسوس کیا تھا کہ لال رنگ اس پر کھلتا ہے۔ وہ اپنے بال ٹاول سے رگڑنے لگا تھا جب اچانک ہی حنین اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہوئی تھی۔ اس نے شیشے میں اس کا اور اپنا مکمل عکس دل ہی دل میں دیکھ کر ماشاءاللہ کہا۔ بے شک ان دونوں کی جوڑی با کمال تھی۔ حنین انگلیاں مروڑ رہی تھی، یقیناً وہ کچھ کہنا چاہتی تھی۔ اس نے ٹاول ایک طرف رکھ کر حنین کی جانب دیکھا تھا اور ڈریسنگ ٹیبل سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا تھا، جبکہ اس کا یک ٹک دیکھنا حنین کو مزید کنفیوز کر چکا تھا۔ وہ کچھ کہتا اس سے پہلے ہی وہ بول اٹھی تھی، میرا نام حنین ہے، میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوں اور آئندہ آپ خیال رکھنا۔ وہ یہ بول کر ٹھہری نہیں تھی بلکہ واش روم میں بند ہو گئی تھی۔ احتشام کے چہرے پر ایک بھولی بھٹکی مسکان آئی تھی، تو یعنی وہ کافی دیر سے اسے یہ بتانا چاہتی تھی کہ اس کا نام حنین ہے۔ یہ سوچ ہی اسے ہنسنے پر مجبور کر چکی تھی۔ وہ باہر آئی تو دونوں ایک ساتھ ہی نیچے کی جانب بڑھے تھے۔ حنین نیچے جانے سے کترا رہی تھی کیونکہ اسے معلوم تھا تائی اماں اور تایا ابو کا اسے سامنا کرنا ہوگا۔ اس رات کے بعد اسے کل دن تک کوئی ہوش نہیں تھا، مگر اب اس کی طبیعت کچھ بحال ہو گئی تھی اور تھوڑا بہت احتشام کا ہاتھ بھی اس میں شامل تھا۔ وہ بہت آرام سے حنین کو ڈیل کر رہا تھا۔ وہ چاہتا تو اس پر الزام تراشی کرتا، اسے تانے دیتا، اس پر غصہ کرتا، مگر اس نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ ہاں وہ پڑھا لکھا انسان نہیں تھا مگر اس میں انسانیت موجود تھی۔ اس کو دنیا کا ڈھنگ نہیں تھا مگر اسے معلوم تھا عورت کی عزت کیا ہوتی ہے، محرم اور نامحرم کیا ہوتا ہے۔ وہ دونوں نیچے آئے تو ناشتہ پہلے ہی ملازم میز پر سجا چکے تھے۔ سب لوگ ہی بیٹھے احتشام اور حنین کا انتظار کر رہے تھے۔ اس نے قریب آ کر اپنے باپ اور اپنی ماں کو سلام کیا تھا، اپنی بہن کے ماتھے پر ایک محبت بھرا بوسہ دیا تھا اور حنین کے لیے کرسی گھسیٹی تھی۔ حنین کے لیے تمام مناظر حیران کن تھے۔ اس کے بھی بھائی تھے، اس کے بھی بابا تھے، مگر نہ اس کا بھائی کبھی اپنی بہن کے لیے اس طرح کرتا تھا اور نہ ہی محب کو اس نے کبھی اپنے لیے اتنا کچھ کرتے دیکھا تھا۔ اس نے بیٹھتے ساتھ ہی حنین کے لیے ناشتہ پلیٹ میں نکالا تھا اور اسے تاکید کی تھی کہ مکمل کھائے۔ وہ خاموشی سے کھانا تناول کرنے لگا تھا۔ وہ مسلسل تایا ابو کی نگاہیں اپنے وجود پر محسوس کر رہی تھی۔ اچانک ہی ناشتے کی میز پر احتشام کی آواز گونجی تھی، بابا ناشتہ کریں، حنین کو کیوں گھور رہے ہیں؟ اس کی ہتھیلی میں تری اتری تھی۔ کیا وہ اس کے ہر گھبراہٹ کو اتنا باریک بینی سے دیکھ رہا تھا؟ یہ تمام حالات اس کی سمجھ سے بلاتر تھے، جبکہ اس کے باپ نے فوراً ہی احتشام کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا، اس لڑکی کو سمجھا دینا، اس گھر کے کچھ قاعدے قانون ہیں، اگر اس نے ان کی پاسداری نہیں کی تو ہمیں اچھی طرح اس کو سمجھانا آتا ہے۔ جو اس نے گل کھلایا ہے نا، اس کو ہم نے برداشت کر لیا ہے، ورنہ اس لڑکی کی اتنی اوقات نہیں تھی کہ اس کو اتنی عزت دی جاتی۔ حنین کی آنکھوں میں نمی اتری تھی۔ جس بات کا اسے ڈر تھا وہ ہونا شروع ہو چکا تھا۔ آج تایا ابو بول رہے تھے، کل کو تائی اماں بولتی، پھر عائشہ اور پھر احتشام۔ یہ سوچ ہی اس کی جان لینے کے لیے کافی تھی۔ لیکن احتشام اپنے ابا کی جانب دیکھتے ہوئے فوراً ہی بولا، بابا میں آپ کی عزت کرتا ہوں، آپ کے لیے جان حاضر ہے، مگر میری بیوی کی ایسی باتیں کہنے کا حق میں کسی کو نہیں دیتا۔ یہ میری ہے اور اب اس پر ہر بات مجھ سے منسلک ہے۔
آپ اس کی ذات کو نشانہ نہیں بنا سکتے، وہ صرف اور صرف اس کا ماضی تھا۔ میں یہاں بیٹھے آپ تینوں کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ میری بیوی سے آپ لوگ اس کے ماضی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کریں گے۔ یہ حال میں میرے پاس آئی تھی، تو آپ لوگ اس کو حال میں دیکھو۔ اس کا ماضی دیکھنے کی آپ لوگوں کو ضرورت نہیں ہے، اور ویسے بھی اس نے کوئی غلط کام نہیں کیا، گناہ نہیں کیا۔ گھر والوں کی اجازت سے ہی محب سے شادی کی تھی، اپنے باپ کے گھر سے رخصت ہو کر اس بدبخت کے گھر گئی تھی۔ چاہے اس شادی میں اس کے والدین کی مرضی شامل نہیں تھی، مگر انہوں نے اپنے ہاتھوں سے اسے رخصت کیا تھا۔ اس کا ماضی کوئی ایسی غلطی نہیں اور نہ ہی گناہ ہے۔ گھر والوں کو منایا اور شادی کی، وہ چاہتی تو گھر سے بھاگ کر گھر والوں کی مرضی کے خلاف بھی شادی کر سکتی تھی۔ خیر اب یہ باپ بند ہو جانا چاہیے تو بہتر ہے۔ وہ یہ بول کر حنین کی طرف متوجہ ہوا تھا، اسے ٹھیک طرح ناشتے کرنے کی تلقین کی تھی، جبکہ حنین کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع ہو گئے تھے۔ یہ کیا ہو رہا تھا اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ جس پل محب کے گھر سے نکلی تھی وہ سمجھی تھی کہ اب سب ختم ہو گیا، اس کی دنیا اجڑ چکی ہے، اس کے پاس کچھ نہیں بچا، یہ معاشرہ اسے جینے نہیں دے گا۔ مگر اپنے قدرت کے انصاف پر وہ حیران رہ گئی تھی۔ وہ نماز کی پابند تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ ناشتے کی میز سے اٹھ گئی تھی اور سیدھا کمرے میں آئی تھی۔ وضو کر کے وہ شکرانے کے نوافل ادا کر رہی تھی اور سجدہ ریز ہو گئی تھی۔ احتشام کی آنکھوں میں پریشانی آئی تھی، وہ بھی اپنا ناشتہ چھوڑ کر کمرے میں آیا تھا اور اسے سجدے میں دیکھ کر اس کے چہرے پر مسکان آئی تھی۔ اس نے بھی اس کے ساتھ مل کر شکرانے کے نوافل ادا کیے تھے۔ وقت دھیرے دھیرے گزرنے لگا تھا۔ ان کے خاندان میں محض کبیر صاحب ایسے تھے جو اکثر اوقات حنین کے ذات کو نشانہ بنا لیتے تھے، مگر ہر بار احتشام اس کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا اور دنیا کے سامنے حق سے اسے اپنا کہتا تھا۔ اس نے حنین کے ذہن میں بھی یہ بات ڈالی تھی کہ تم نے گناہ نہیں کیا، نہ گھر سے بھاگ کر اس سے شادی کی۔ وہ شخص تمہارے قابل نہیں تھا جس نے ایک چھوٹی سی بات کو بنیاد بنا کر تمہیں اتنی اذیت دی۔ چند دن بعد ہی بڑے پیمانے پر اس کا ولیمہ کیا گیا تھا اور کئی لوگ دلہے کے طور پر احتشام کو دیکھ کر حیران ہوئے تھے، جس طرح وہ اپنی زوجہ کا خیال رکھ رہا تھا، اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلا رہا تھا، اس کا شرارہ پکڑ کر چل رہا تھا۔ لوگ حنین کی قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ نکاح کے بعد جو احتشام اچانک غائب ہوا تھا، وہ سیدھا محب کے پاس گیا تھا، اس کو سزا کروائی تھی۔ دھوکہ دینے کے جرم میں اس نے اپنے کچھ ذرائع سے محب کو 3 سال قید کروائی تھی اور ساتھ میں 50 لاکھ کا جرمانہ لکھوایا تھا۔ وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، ایک بزنس مین تھا جس کی بہت پہنچ تھی۔ وقت دھیرے دھیرے گزرنے لگا تھا، جس طرح لوگ اس کی قسمت پر رشک کر رہے تھے، اب حنین بھی حیران ہو جاتی تھی۔ وہ تو سمجھتی تھی کہ احتشام پڑھا لکھا نہیں ہے، وہ کبھی بھی اسے اپنی بیوی تسلیم نہیں کرے گا بلکہ غلاموں کی طرح ٹریٹ کرے گا، لیکن یہاں الٹی گنگا بہہ رہی تھی۔ چند دن بعد ہی احتشام نے اسے کہا تھا کہ تم اپنی پڑھائی دوبارہ شروع کرنا چاہتی ہو تو کر سکتی ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، مگر حنین نے منع کر دیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنا گھر بسانا چاہتی ہے، اس کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہے۔ بے شک جو لوگ محض انسان کو دیکھ کر اس کی شخصیت کو جانچ لیتے ہیں وہ لوگ ہمیشہ دھوکہ کھاتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات آنکھوں دیکھا سچ نہیں ہوتا۔